अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं शाहिद हुसैन। उम्मीद करता हूं सब खैरियत से होंगे। 3-4 ख़बरें इस वीडियो में आपके सामने शेयर करनी है, आपके सामने रखनी है, क्योंकि एक तो एमक्यूएम के इत्तेहाद के बाद अब ज़िमनी इंतख़ाबात होने, ये सबसे पहला और बड़ा ज़िमनी इंतख़ाबात का मामला है। तो उसमें एमक्यूएम पाकिस्तान भरपूर तरीके से कोशिश कर रही है कि अपने मज़बूत और पुराने उम्मीदवारों को मैदान में उतारे और जो उनकी खोई हुई नशिस्तें हैं उनको वापस लेने में कामयाब हो। चूँकि 9 नशिस्तों पर 16 मार्च को इंतख़ाबात होने हैं, तो उनकी कोशिश है कि ज़्यादा से ज़्यादा सीटों को हासिल किया जाए। अब कितने उम्मीदवार सामने आए हैं और किन-किन को टिकट्स दी जा रही हैं, उसकी तफ़सीलात आपके सामने रखेंगे। लेकिन दूसरा, बानी एमक्यूएम की तरफ से एक बार फिर इंतख़ाबात करीब आने के बाद या इंतख़ाबात का ऐलान होने के बाद एक और बड़ा बयान सामने आया है, और उसके बाद फिर मुस्तफ़ा अज़ीज़ आबादी साहब, जो कि बानी एमक्यूएम के इंतहाई करीब समझे जाते हैं, उनकी तरफ से भी एक स्टेटमेंट आया है इंतख़ाबात को लेके। उसकी तफ़सीलात सामने रखेंगे। इसके अलावा आपके सामने एक ख़बर हमने शेयर की थी, और बाबर खान गौहरी साहब, जो कि मफ़रूर थे, कुछ अर्सा पहले आए थे पाकिस्तान, उसके बाद उनको गिरफ़्तार कर लिया था। जिन मुकदमात में उन्होंने ज़मानत हासिल की थी, उन मुकदमात में वो उन्हीं अदालतों में, यानी कि एक इस्लामाबाद में मुकदमा ज़ेर समाअत है और एक कराची की एहतसाब अदालत में मुकदमा उनके खिलाफ ज़ेर समाअत है, उसमें इश्तिहारी करार दिए जा चुके हैं। इश्तिहारी करार देने के बाद जो है वो कानूनी दस्तावेज़ात ख़ासतौर पर, जिसमें पासपोर्ट और उसके बाद फिर CNIC और उसके बाद फिर ख़ासतौर पर इमिग्रेशन हुकाम को लिख दिया जाता है। लेकिन वो पिछली दफ़ा भी आए और वापस चले गए, और उसके बाद फिर इस बार भी वो आए हैं और उसके बाद फिर वापस लौट गए हैं। लेकिन पिछली बार भी जिन मुकदमात में उन्होंने ज़मानत हासिल की थी, उन मुकदमात में जो है वो पेश नहीं हुए थे उन्हीं मुतल्लिका अदालतों में, और उसके बाद फिर वो वापस चले गए। इस बार भी उन्होंने जो है वो ज़मानत हासिल की, और ज़मानत हासिल करने के बाद वो वापस लौट चुके हैं। अच्छा, जो इतलात सामने आई हैं कि वो आज सुबह ही, यानी कि इतवार की दिन ही जो है वो वापस अमेरिका रवाना हो गए, और ये जो इमारात एयरलाइन है EK607 के ज़रिए बज़रिया दुबई अमेरिका रवाना हुए हैं, और हिफाज़ती ज़मानत के बहस इन्हें हिरासत में नहीं लिया गया था। और उसके बाद फिर इनके खिलाफ FIA में टेरर फाइनेंसिंग और इसके अलावा गैर कानूनी भर्तियों का जो रेफरेंस है वो ज़ेर समाअत था कराची की एहतसाब अदालत में। अच्छा, उसके बाद फिर चूँकि इनकी जो पिछली बार भी ज़मानत हासिल की गई थी, सिंध हाई कोर्ट में जो ज़मानत ली थी या बहैसियत वकील पेश हुए थे, शब्बीर शाह साहब हैं, जो कि नासिर शाह साहब, जो कि सूबाई वज़ीर हैं, उनके साहबजादे हैं। पिछली दफ़ा भी उन्होंने हिफाज़ती ज़मानत ली थी, और इस बार भी उन्होंने ही हिफाज़ती ज़मानत ली, और लेकिन मुतल्लिका अदालतों में पेश हुए बगैर अब वो वापस चले गए। हमने एक बात भी आपको और भी बताई थी, जिसमें ये कहा था कि बहुत सारे लोग जिस तरह दावे कर रहे थे कि एमक्यूएम का इत्तेहाद हो चुका है, मर्जर हो चुका है, उसके बाद फिर अब तमाम धड़े जिस तरह यकजा हो चुके हैं, तो उसके बाद फिर बाबर गौहरी साहब भी आएंगे और सियासत में भरपूर एंट्री होगी। लेकिन हमने आपको बताया था कि उनकी कोई एंट्री होने वाली नहीं है, क्योंकि ज़ाती कामों की वजह से वो ज़रूर आए हैं। उनकी एक तो वालदा की तबीयत कुछ नासाज सी, और उसके बाद फिर कुछ ज़ाती काम उनको थे, लेकिन सियासत की इजाज़त उनको मुक़्तदर हल्कों की तरफ से नहीं है फ़िल वक्त, और वो वापस जा चुके हैं। अब कब आएंगे वापस, किस तरह होगा, कानूनी चाराजोई उनके खिलाफ क्या होगी, फ़िल वक्त इस हवाले से कुछ इतलात नहीं है। अच्छा, ज़िमनी इंतख़ाबात के हवाले से अगर हम बात करें, गुज़श्ता रोज़ भी एक बड़ा एक वकला कन्वेंशन किया गया है। उसमें चूँकि कराची बार एसोसिएशन की जो पूरी बॉडी थी, और उनके साथ जो वकला हज़रात थे वो, और ख़ासतौर पर एमक्यूएम के वकला, उसमें डॉक्टर फ़ारूक नसीम और इसके अलावा जो दीगर वकला हज़रात हैं वो उसमें शरीक हुए। उसमें डॉक्टर फ़ारूक नसीम साहब ने एक यकीन दिलाया कि जो खोई हुई नशिस्तें थीं वो वापस मिलेंगी। अब वो किस तरह मिलेंगी, ये हम आपको पहले बता चुके हैं एक वीडियो में, जिसमें दावा किया गया है, कुछ हलकों की तरफ से इनको यकीन दिलाया गया है कि 5-6 सीटें आपको MNAs की वापस मिल जाएंगी। शायद उससे ज़्यादा भी हो सकती हैं, इससे कुछ कम भी हो सकती हैं, लेकिन डॉक्टर फ़ारूक नसीम को इस बात का यकीन है कि उनकी जो नशिस्तें जो पहले एमक्यूएम के पास हुआ करती थी, अब उनको ज़िमनी इंतख़ाबात में वापस मिल जाएंगी। ये कल उन्होंने खिताब में इस बात का दावा किया है। अच्छा, अब कुछ लोग कहते हैं जी एमक्यूएम के पास इतनी बड़ी तादाद में वकला हैं, तो फिर उनके जो केसेस हैं उसमें वकील क्यों पेश नहीं होते। तो चूँकि हम रोज़ अदालतों में जाते हैं, मिसिंग पर्सन के केसेस, अगर कोई 10-12 केसेस ज़ेर समाअत होते हैं तमाम डेली की तादाद में, तो उसमें 6-7 जिनका ताल्लुक किसी न किसी तरीके से एमक्यूएम से रहा है माजी में, वो लापता है। लेकिन एमक्यूएम की तरफ से कोई वकील या उनकी तरफ से कोई नुमाइंदा पेश नहीं होता, लेकिन उनकी हमेशा हमने देखा TV चैनल्स के ऊपर स्टेटमेंट्स या लंबी तकरीरें की जाती हैं जी, एमक्यूएम के कारकुनान और उनके हमदर्द
لاپتہ ہیں، لیکن جہاں جس فورم سے جا کے وہ ریکوریاں کروانی ہے وہاں پر جو ہے وہ کسی قسم کی اپیرنس ایم کیو ایم کی طرف سے نہیں ہوتی۔ اسی وجہ سے جو ہے وہ ہمیشہ بانی ایم کیو ایم کی طرف سے اور ان کے جو قریبی ساتھی ہیں ان کی طرف سے ایم کیو ایم پاکستان کے اوپر تنقید بھی کی جاتی ہے کہ ایک طرف سے دعویٰ کیا جاتا ہے، دوسری طرف انہیں اسیروں اور کارکنان کو اور ایسے لاپتہ ساتھی جو ان کے قریب ترین سمجھے جاتے تھے یا کسی نہ کسی عہدوں پر بھی فائز سے، وہ جب لاپتہ کر دیے گئے تو اب ان کے مقدمات کی پیروی کرنے کے لیے کوئی نہیں ہے، لیکن ان کے نام پر سیاست ضرور کی جاتی ہے۔ یہ اس بات کی تنقید جو ہے وہ اکثر عام فہم میں بھی ملتی ہے اور بانی ایم کیو ایم کی طرف سے بھی ایم کیو ایم پاکستان کے جو لیڈران ہیں، جو رہنما ہیں، ان کے اوپر کی جاتی ہے۔ اچھا، چونکہ میں جس طرح آپ کو بتا رہا تھا کہ بانی ایم کیو ایم کی طرف سے اعلان کیا گیا ہے، لیکن اس سے پہلے بتایا گیا ہے کہ خاص طور پر محی انور صاحب کو، ڈاکٹر فاروق ستار کو، حسان صابر ایڈوکیٹ صاحب کو، اس کے علاوہ خوشبخت شجاعت صاحبہ کو، وسیم اختر صاحب کو، اسی طرح اور بھی ان کے جو سرکردہ رہنما ہیں جس میں وسیم آفتاب صاحب بھی ہیں، ان کو جو ہے بتایا گیا ہے کہ ٹکٹ دیے جا رہے ہیں اور مختلف جو حلقے ہیں جس میں سینٹرل کے ہیں، کچھ شرقی کے ہیں، کچھ کرنگی کے ہیں، اس طرح ویسٹ کے ہیں، ایسٹ کے ہیں، تو اس میں ان کو جو خاص طور پر جو ہے وہ ٹکٹ جاری کی جائے گی اور یہ ان کے نام جو ہے فائنل کر دیے گئے ہیں۔ اچھا، اب بانی کی طرف سے جو کہا گیا ہے وہ بڑا ان کا اہم اسٹیٹمنٹ ہے۔ وہ کہتے ہیں کہ جس طرح پچھلے بھی انتخابات ہوئے تو اس میں بھی انہوں نے ہمیشہ جو ہے وہ اعلان کیا اس بات کا کہ انتخابات کا جو ہے وہ بائیکاٹ ہوگا۔ اس بار بھی انہوں نے ٹویٹ کیا اور ٹویٹ میں انہوں نے واضح کیا ہے کہ وفا پرست ساتھیوں، ان کو اپنے جو ساتھی ہیں ان کو مخاطب کرتے ہوئے کہا ہے کہ آداب عرض ہے، اچھے اور مضبوط تحریکی ساتھی، کبھی بتایا گیا کہ نظریاتی سبق نہیں بھولتے، کروڑوں افراد کے متفقہ قید اور اس کی جماعت کے سیاسی سرگرمیوں پر کئی سالوں پر غیر اعلانیہ پابندی عائد ہے۔ ایسی صورتحال میں ہمیں اتحاد کا مظاہرہ کرتے ہوئے ہر قسم کے الیکشن کا بائیکاٹ کرنا ہے، اس سبق کو نہیں بھولنا نہیں ہے۔ یہ بانی کی طرف سے جو ہے وہ خاص طور پر ایک تصویر کے ساتھ ٹویٹ کیا گیا ہے اور اپنے تمام جو ان کے ساتھی ہیں ایم کیو ایم کے ہمدرد اور کارکنان ہیں ان کو اس بات کا یقین دلایا گیا ہے کہ آپ پرانی جو باتیں وہ نہیں بھولیں گے، بلکہ اپنے قائد کے ساتھ جس طرح کھڑے رہتے تھے آپ کھڑے رہیں گے۔ اچھا، اس کے بعد پھر ایک ہم نے دیکھا کہ مصطفیٰ عزیز آبادی صاحب ہیں جو کہ مرکزی سیکرٹری اطلاعات بھی ہیں ایم کیو ایم کے، ان کو جو ہے ان کی طرف سے ایک اعلان کیا گیا، بلکہ اس پہ تبصرہ کیا گیا بانی ایم کیو ایم کے جو اس بائیکاٹ کا تھا اس کے اوپر۔ وہ کہتے ہیں کہ 100% درست بات ہے، جب ہمیں سیاسی جلسے جلوسوں دیگر سرگرمیاں تو دور کی بات ہے، ہمیں شہیدوں کی یادگاروں اور شہدائے قبرستان جانے، پھول چڑھانے اور شہیدوں کے اظہار ثواب کے لیے فاتح خوانی تک کرنے کی اجازت نہیں ہے، اور کروڑوں عوام کے محبوب رہنما قائد تحریک الطاف حسین کی میڈیا میں تحریر و تقریر حتیٰ کہ نام لینے تک غیر آئینی اور غیر قانونی طور پر پابندی عائد ہے، تو پھر کسی الیکشن میں کیسے حصہ لیا جا سکتا ہے؟ جہاں قائد کا نام نہیں وہاں ہمارا کام نہیں، لہٰذا بائیکاٹ اور بائیکاٹ ان کی طرف سے کہا گیا ہے۔ یہ انہوں نے گزشتہ روز بھی اس طرح کی بات کی تھی۔ اچھا، اب معاملہ یہ ہے کہ چونکہ ضمنی انتخابات ہونے اور اس سے پہلے بلدیاتی انتخابات ہوئے یا جو 2 حلقوں میں اس سے پہلے ضمنی انتخابات ہوئے تھے، اس میں بھی ایم کیو ایم پاکستان نے حصہ لیا تھا۔ بلدیاتی انتخابات میں نہیں لیا، ضمنی انتخابات میں لیا تھا، لیکن اب بری طریقے سے شکست کا سامنا کرنا پڑا تھا۔ اب کی بار چونکہ پہلے کی نسبت کچھ صورتحال تبدیل ہو چکی ہے اور صورتحال تبدیل ہونے کے بعد ایم کیو ایم پاکستان ایک طرح سے اپنے آپ کو مضبوط قرار دے رہی ہے، دوسری طرف بانی ایم کیو ایم کی طرف سے جو بائیکاٹ کا اعلان کیا گیا ہے اس کی وجہ سے کافی ہم دیکھ رہے ہیں کہ رہنماؤں کو، کافی لیڈران کو پریشانی لاحق ہو گئی ہے۔ ان کا یہ ماننا ہے کہ اگر بانی ایم کیو ایم کی طرف سے جو بائیکاٹ کیا گیا ہے اس پر عمل درآمد ہوتا ہے یا عوام اس طرح عمل کرتی ہے جس طرح پہلے ماضی میں انتخابات میں دیکھا گیا ہے، تو پھر اس کا جو براہ راست نقصان ہوگا وہ دوسری جماعتوں کو نہیں ہوگا، انتخابات میں حصہ لینے والی، وہ اس کا نقصان براہ راست ایم کیو ایم پاکستان کو ہوگا، یعنی کہ مصطفیٰ کمال صاحب، انیس قیوم خانی صاحب کی، ڈاکٹر فاروق ستار یا خالد مقبول صاحب کی جو ایم کیو ایم ہے، عامر خان کی جو ایم کیو ایم ہے، ان کو نقصان ہوگا، کیونکہ زیادہ جو قریب سمجھے جانے والے جو ووٹرز ہیں یا ہمدرد اور کارکنان تھے وہ متحدہ سے قریب تھے اور متحدہ بانی سے قریب تھے، اور متحدہ بانی کی جانب سے اعلان کے بعد تو نقصان جو ہوگا وہ یکسر ایم کیو ایم پاکستان کو ہوگا۔ یہ لوگوں کا یہ کہنا ہے، یہ تاثر اب عام ہو چکا ہے۔ مزید اس سلسلے میں اپڈیٹس ہوں گی، آپ کے سامنے رکھیں گے۔ اپنا خیال رکھیے گا، اللہ حافظ۔